कुछ भी नहीं कर सकते, मैं सब ये किया हूँ, कानूनी कार्रवाई किया हूँ, खुद ऐसा बोलने लगा। तो हमारे तारीफ सरोवर जाकर हम समझाए उसे कि वो ऐसा मत करके डोनेशन करेंगे तो तेरा ही नाम बदनाम होगा। तो इसलिए ऐसे लोगों से भी बचना है। और ऐसे लोगों को टीचरों को मैं ये कहना चाहता हूँ कि उसकी किताबें सांगली में गई थी, लेकिन टीचरों ने नहीं लिया उसे। और टीचरों का भी भाई उस वक्त बहुत शुक्र अदा करता हूँ। टीचर हजरत मेरे साथी हैं, तो इतना ही तमाम लोगों का मैं यहाँ पर शुक्रिया अदा करता हूँ कि इतना बड़ा ऐसे प्रोग्राम में मेरी किताब को शाये किया और मुझे यहाँ पर बोलने का मौका दिया। खुदा हाफिज। बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद कौन से गज़ा के शेरी मजमूए पर तबसरे के लिए मैं शाहिद शोलापुर के नौजवान शायर मोहतरम जनाब अब्दुल सत्तार वजाहत साहब से इल्तिमास करता हूँ कि वो यहाँ पर आए और अपना तबसरा पेश करें कौन से गज़ा पर। सामीन, कौन से गज़ा पर तबसरे से पहले मैं आज की सामीन पर तबसरा करना चाहूँगा एक जुमले के अंदर कि हजरात से दरख्वास्त है कि वो अपने मोबाइल स्विच ऑफ करें और ख्वातीन से दरख्वास्त है कि वो अपने बच्चों को स्विच ऑफ करें। तो आगाज उसके नाम से करता हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से। सदर ज़ी-वक़ार, मुअज़्ज़िज़ मेहमानान और मुहज़्ज़िब सामीन, जैसा कि नाज़िम जलसा ने फरमाया वक्त काफ़ी हो चुका है, इसलिए वक्त की तंगी के पेश नज़र मैं अपनी बात को शुरू से ही समेटने की कोशिश करूँगा। कौन से गज़ा पर तबसरे की जिम्मेदारी मुझे दी गई है, जो हबीब शौक़ साहब का दूसरा शेरी मजमा है। इससे पहले उनका शेरी मजमा सन 2005 में मताए सुखन के नाम से मंजर आम पर आ चुका है। किताब के दूसरे ही सफ़े पर हबीब शौक़ साहब ने आपने मेरी रहनुमाई की वरना इलियास में भटक जाता कहकर अपना शेरी मजमा, अपना मजमे कलाम अपने शफीक उस्ताद जनाब इलियास अहमद इलियास के नाम से मंसूब कर दिया है। और यूँ उन्होंने शागिर्दी का हक अदा करने के साथ साथ उस्ताद और शागिर्द के रिश्ते को एक वकार बख्शा है। तो इलियास अहमद इलियास साहब ने भी हर्फ चंद के जरिए मुख्तसर और जामे अंदाज में हबीब शौक़ साहब के सुखन पर गुफ्तगू की है। बस ये सच है कि आजकल भारी भरकम अल्फाज की काफिया पैमाई एक मखसूस तबके में फन समझी जाती है, मगर हबीब शौक़ साहब इस बीमारी से, इस फन से कोसों दूर हैं। चूंकि वो जज्बाती इंसान हैं, बल्कि जज्बाती इंसान ही नहीं, जज्बाती शायर, या यूं कहा जाए कि जज्बात के शायर हैं तो भी गलत नहीं होगा, क्योंकि ये जज्बात की अलग अलग कैफियत उनके अशार में जा बजा देखने को मिलती हैं। और अगर मैं ये कहूं कि सोच के कैनवस पर इजहार और बयान के सलीस ब्रश के साथ उन्होंने जज्बात के रंगों की एक कौसे कज़ा बनाई है, तो शायद गलत ना हो। मौजू की तंगदावानी में सिमटे रहने के बावजूद जनाब हबीब शौक़ साहब ने बहुत कुछ कहने की कोशिश की है और अपने दिल की बात कहने में उन्होंने कहीं भी मसलहत से काम नहीं लिया और ही ना कहीं मुनाफिक और मुनाफिकत का पर्दा नहीं लिया। शौक़ वैसे तो सनरसीदा हैं, शौक़ वैसे तो सनरसीदा हैं, फिर भी लगते हैं नौजवान की तरह। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, ये शौक़ साहब का एक शेर है उनके मजमे कलाम में। मैंने तो सिर्फ ये बताने की यहाँ पे कोशिश की है कि शौक़ साहब के शायरी में दौरे शबाब की कैफियत और किसी सनरसीदा का पुख्ता तजुर्बा, इन दोनों का हसीन इम्तिजाज आपको देखने को मिलेगा। किसी जगह पर वो रिश्तों के दरमियान पोशीदा खुदगर्जियों की नकाबकुशाई भी करते हुए नजर आते हैं, तो किसी जगह रिश्तों की अहमियत को भी उन्होंने वाज़ेह किया है। देखिए शेर मुलाहिज़ाओं के, मुझे कत्ल करने में था हाथ जिनका, मुझे कत्ल करने में था हाथ जिनका, वही सोग मेरा मनाते बहुत हैं। या फिर दोस्ती प्यार वफा की बातें जेब देती हैं सब फसानों में। ऐसे ये और ऐसे बहुत सारे अशार हैं
تو ان کی شاعری بہت ساری جگہ میں نے دیکھا ہے کہ سماج میں پھیلی ہوئی برائیوں کے خلاف ایک صدائے احتجاج بلند کرتی ہوئی مجھے نظر آئی ہے شاعری. تو کہیں سماج کو منظم کرنے کے لیے انہوں نے بڑے ہی سلیس انداز میں نصیحت آموز باتیں بڑے احسن طریقے سے انہوں نے کی ہیں. جیسے کہ ایک شعر میں انہوں نے کہا کہ میرا مسلک پوچھنے والوں سنو، میرا مسلک پوچھنے والوں سنو، آدمی ہوں یہ میری پہچان ہے. کتنے بہترین احسن اور سلیس طریقے سے انہوں نے یہاں پہ پہچان کرائی ہے. ایک جگہ میں نے دیکھا کہ چند ایک اشعار پر مشہور اشعار سے متاثر ہو کر لکھے جانے کا گمان بھی گزرتا ہے. جیسے ایک مشہور شعر ہے کہ یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان کہ کام آئے دنیا میں انسان کے انسان. تو جب میں نے ان کا یہ شعر پڑھا کہ آدمی کے کام آئے آدمی اور عبادت کیا ہے یہ بتلائیے، تو اس پر یہ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ کسی مشہور شعر سے متاثر ہو کر انہوں نے لکھا ہے. الغرض میں یہ کہنا چاہوں گا کہ حبیب شوق کی شاعری روایتی طرز فکر کا لبادہ اڑے ہوئے سماجی شعور، نفسیاتی حقائق اور تہذیبی قدروں کی پاسداری کا احاطہ کرتی ہوئی نظر آتی ہے. اور شاعری سے ہٹ کر اگر بات کی جائے کتاب کی فنی تکنیک کے اعتبار سے کتاب کی اگر بات کی جاتی ہے تو سرورق اچھا ہے اور اچھا ہو سکتا تھا. پہلے صفحے پر ناشر کا نام شاید غلطی سے چھوٹ گیا ہے اور ٹائپنگ کی بہت ساری غلطیوں نے پروف ریڈر کی شخصیت پر ایک سوال نشان چھوڑا ہے. اور اس مجمع کلام میں حمد، نعت اور 6 قطعات کے علاوہ 52 غزلیں ہیں جو میں نے خود شمار کی ہیں کیونکہ مجھے فہرست کی کمی کا شدت سے احساس ہوا. لیکن یہ تمام باتیں میں نے تنقید کے طور پر آپ کے سامنے رکھی ہیں. لیکن جب اس سے گفتگو شنید کے دوران مجھے یہ اس بات کا علم ہوا کہ ٹائپنگ کی غلطیوں کے تعلق سے جب میں نے ذکر کیا تو جب مجھے اس بات کا پتہ چلا کہ اس کتاب کو ٹائپ کرنے والا ایک 12 سال کا بچہ ہے تو میں نے کتاب کی غلطیاں آئیں گی، میں نے کہا اگر یہ اس جگہ پر 7 خون بھی کر دیتا تو معاف ہے. میں چاہوں گا کہ آپ اس 12 سال کے بچے کے لیے زوردار تالیاں بجائیں جس نے اس کتاب کا سر وقت بھی بنایا اور اس کتاب کی ٹائپنگ بھی کی ہے. تو مجموعی طور پر بقول حبیب شوق صاحب ہی میں اپنی بات کا اختتام کرنا چاہوں گا کہ تبصرہ لکھ کے میرے فن کے حریفوں نے مجھے گرانا چاہا بہت پر گرا نہیں ہوں ابھی. شکریہ. آئیے حضرات اب ہم کون سے غزہ کا رسم اجرا کرتے ہیں. میں ہمارے صدر محترم جناب شاہد لطیف صاحب سے التماس کرتا ہوں کہ وہ کون سے غزہ کا اجرا کریں. فوٹوگرافر ذرا پیچھے ہو. کون سے غزہ؟ یہ شہر شولہپور کے ایک مشہور شاعر محترم جناب حبیب احمد شوق صاحب کا دوسرا مجموعہ کلام ہے. آپ زوردار تالیوں سے اس کتاب کا استقبال کیجیے. جی بہت بہت شکریہ. اس کے بعد میں ہمارے اس جلسے کے صدر جناب حبیب شوق صاحب شاہد لطیف صاحب سے التماس کرتا ہوں کہ اس کتاب کے خالق جناب حبیب شوق صاحب کی خدمت میں یہ پھولوں کا نذرانہ پیش کریں. جناب حبیب شوق صاحب. جی بہت بہت شکریہ. میں کون سے قضا کے خالق محترم جناب حبیب شوق صاحب سے التماس کرتا ہوں کہ وہ اپنے تاثرات کا اظہار کریں. جناب حبیب شوق صاحب.